बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, हेलो एंड वेलकम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। पाकिस्तान टीम को इंग्लैंड के ख़िलाफ़ कंसेक्यूटिव 2 टेस्ट मैचेस जीतने की ऐसी जो है वो खुशी मिली है कि सीरीज़ भी जीत गए, फिर उसके बाद मोराल हाई हो गया, उसके बाद किस्मत का जो है वो एक जो है वो सितारा चमक उठा। सिर्फ़ और सिर्फ टीम का नहीं, कप्तान का नहीं, चेयरमैन का नहीं, ब्यूरोक्रेसी का नहीं, बल्कि जो है वो हर पहलू का। और सबसे बड़ी बात वो ये कि जो यंग प्लेयर्स हैं उनकी भी किस्मत का जो है ना मुस्तारा जाग उठा, उनकी भी जो है वो मुरादें बर आ रही हैं। जी हाँ, बिल्कुल ऐसा ही है। 2 सीरीज़ के लिए जो है वो स्क्वाड का ऐलान हुआ है, उसमें यंग प्लेयर्स को जो डोमेस्टिक के परफॉर्मर थे उनको भी नाम उनके भी आए हैं, और ये बहुत अच्छी और खुशाइन बात है। वो सिर्फ एक तब्दीली की थी। बाज़ औक़ात ऐसा ही होता है कि आपको कोई एक ऐसा पुर्जा होता है जो कि आपको जो है ना वो सारे के सारे फॉर्मेशन को ही चेंज कर देता है। आपने जो है वो पहला टेस्ट हारा इंग्लैंड के ख़िलाफ़, उसके बाद आपने जो एकदम से सर्जरी कर दी, वो तो असल में हार्ट सर्जरी थी, नहीं सॉरी ब्रेन सर्जरी थी। तो वो ब्रेन सर्जरी ने जो है वो आपका टोटल का टोटल ब्रेन ही नहीं बल्कि आपकी सारी क्रेन ही चेंज कर दी है, जिसने उठा के चीज़ों को ऐसा अथल पथल किया है कि वो सारा सिनेरियो ही बदल कर रख दिया। तो वो उस सिनेरियो के बदलने के बाद फिर ये था कि ऑस्ट्रेलिया और फिर उसके बाद जिम्बाब्वे के खिलाफ T20 और वनडे सीरीज़ के लिए स्क्वाड्स का ऐलान हुआ। और सबसे बड़ी बात यह है कि कप्तान और वाइस कप्तान का भी जो है वो नाम सामने आ गया है। इन सारी चीज़ों के ऊपर बात करेंगे कि जीत के बाद ये जो चेंजिंग्स आई हैं, ये चेंजिंग्स कैसी हैं, और ख़ास तौर पर जो है वो कैप्टन और वाइस कैप्टन का जो है वो इंडक्शन, वो ऐलान वो कैसा है। और इसके साथ हम जो चेयरमैन की और फिर उसके बाद चीफ सेलेक्टर नहीं, चेयरमैन ने कहा है कि इनको चीफ का नाम ना दे बल्कि सारा कुछ बता दें। ये उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस में हुआ है कि उसको जो है ना वो आकिब जावेद को कहा गया कि इनको सिर्फ चीफ ना कहें, इसके अलावा जो भी आप कहना चाहें कर सकते हैं। मतलब ये है, आप समझ ही गए कि चेयरमैन साहब जो है वो सिर्फ और सिर्फ दूसरे को कंधे के ऊपर रख के जो है वो चलाई जा रहे हैं और ये उनका चली जा रहा है। ठीक है, एनीवेज हम वो सारी बातें शाहजी के मुँह से ही सुनेंगे, क्योंकि हमेशा की तरह इन्होंने जो कुछ कहा वो अमर ही होता चला जा रहा है, अल्हम्दुलिल्लाह। और आई एम फीलिंग प्राउड टू कन्वेइंग दिस पर्टिकुलर थिंग कि जो शाहजी ने अपने तजर्बे, अपने मुशाहिदे की बुनियाद पर कहा वो हाइप्स तक पहुंचता है, और उसको अगर एग्री कर लेते हैं, भले क्रेडिट ना दें इनको, शाहजी को ना दें, लेकिन मैं ज़रूर दूंगा, मेरे सुनने वाले ज़रूर देते हैं, और आपके जो जवाब आते हैं उससे वो ज़रूर मिलता है। वंस अगेन थैंक यू वेरी मच फॉर गिविंग योर प्रेशियस टाइम एंड टू मेक इट वैल्यूएबल दिस पर्टिकुलर वीडियो। सर, बहुत शुक्रिया आपके टाइम का। फरमाइए कि पाकिस्तान ने इंग्लैंड के ख़िलाफ़ सीरीज़ जीती, फिर उसके बाद 2 सीरीज़ के लिए स्क्वाड्स का ऐलान हुआ। इस ऐलान के ऊपर इस ऐलान को क्या कहेंगे, और ख़ास तौर पर जो कप्तान और वाइस कप्तान की बात है उसको क्या कहेंगे प्लीज़? देखिए, सबसे बड़ी बात है कि मैंने तीनों स्क्वाड पढ़े हैं, T20 वनडे ऑस्ट्रेलिया और वनडे का जिम्बाब्वे का। सबसे बड़ी बात जो मैं करने लगा हूँ कि आपने उन प्लेयरों को बार बार टीम में रखा जो प्लेयर आपके आजमूदा हैं या जो टोटली फ्लोर गए अगेंस्ट इंग्लैंड। अब्दुल्ला शफीक उसकी बेहतरीन मिसाल है। हारिस रऊफ को आपने रखा जिसके वजह से खिलाफ हो, आपकी उसकी जगह पे नए लड़के रखे थे, और फास्ट बॉलर्स आपके पास बहुत है, नज़र आते हैं। नसीब शाह का भाई था, उबैद शाह या कोई और देख लेते हैं, मतलब आपको मिलते हैं। आप सेलेक्टर्स हैं, आपको कब सेलेक्ट करना है। अपनी जो सिलेक्शंस को महदूद नहीं करना कि हारिस रऊफ अगर लाहौर कलंदर का हिस्सा था या आपका पसंदीदा था तो आप टीम में लाए थे आकिब साहब, तो आज आपने उसको टीम का हिस्सा बना दिया। मैं नहीं समझता कि वो जिस तरह उसने बाजी में शिकस्त का बायस बनाया, वर्ल्ड कप वनडे में, वर्ल्ड कप T20 में, एशिया कप पे या और तमाम टूर्स में, वो जिस तरह शिकस्त का मोजिब रहा है, वो अब टीम में नहीं डलता था। उनके लिए बेहतर से बेहतर हल था कि वो जाते डोमेस्टिक क्रिकेट खेलते। बाबर आजम का मैंने पहले बात की, अभी भी कर रहा हूँ। बाबर आजम को आपने अभी रेस्ट कराना था, उसको डोमेस्टिक क्रिकेट भेजते, उससे कहते या तो डोमेस्टिक क्रिकेट खेलो, पूरा खेलो, लाहौर से खेलता, कराची, सियालकोट, जिससे खेलता खेल लेता। आपने एक बंदे को हारे हुए जुआरी को फिर दोबारा टीम का हिस्सा बनाया, तो मैं नहीं समझता कोई एक अच्छा कदम और एक अच्छा वो। या तो आप पे प्रेशर है, कप्तान रिजवान बना जी, कप्तान रिजवान बनाया है और नायब कप्तान इसको आगा को बनाया। और मैं आपको छोटी सी एक बात बता दूं
شاہ جی کی یہ بڑا پن ہے, اللہ تعالیٰ ان کو زندگی بھی دے اور ان کی عزتوں میں اور زیادہ اضافہ کرے. انہوں نے اس کے اوپر بابر کی بار بار بات کی, بابر کو ریسٹ دیا گیا, وہ فائدے کی بات ہے. پھر اس کے بعد جو ہے وہ سلمان علی آغا جو غلط شاٹس کھیل رہے تھے, جس کے اوپر وہ پھنس رہے تھے, الجھ رہے تھے, اس کے بعد ٹیکنیکلی جو ہے وہ بتایا, صرف اور صرف اس پینٹر کی طرح نہیں کہ جی بتائیں اس کے اندر وہ خامی کیا ہے تو وہ کوئی کسی کو بتانا نہیں, بلکہ وہ خامی بتائی جا رہی ہے کیونکہ ساری عمر کھلائی ہے, تو اس وجہ سے جو ہے نا وہ چیزوں کو پوائنٹ آؤٹ کرتے ہیں. اور یہ اس لیے جو ہے نا وہ جو لرنرز کا ہے, جو بگنرز کے لیے جو سب سے زیادہ جو ہے وہ پسندیدہ یہ فیوریٹ چینل جو ہے نا وہ اسی وجہ سے ہی ہے کیونکہ اس کے اوپر ٹیکنیکل چیزوں کے اوپر بات ہوتی ہے. شاہ جی پھر آپ نے جو ہے وہ اس کی بات کی اس کو سلیکشن ٹیم کا حصہ بنانے کے لیے, امپائر کو شامل کرنے کے لیے, وہ دیکھیں وہ بہت بڑا فیصلہ تھا. جی مجھے آج یہ بھی آپ بتا ہی دیں کہ اتنی ساری چیزیں آپ بتاتے ہیں اس چینل کے اوپر بیٹھ کر, آپ نے سلمان علی آغا کی خامیوں کو بتایا, اس نے دور کی, اس کو کامیابی ملی, اب اس کو وائس کیپٹن بنا دیا گیا ہے, بلکہ کیپٹن بنا دیا گیا ہے اس لیے کہ زمبابوے کے خلاف جو T20 ہے اس کے اندر جو ہے وہ رضوان نہیں ہے, تو پھر ظاہر وائس کیپٹن ہی کیپٹن ہوگا نا. ٹھیک ہے, میں نے یہ پیش گوئی کر دی ہے. خیر اینی ویز, تو مجھے فرمائیے کہ اگر اس چینل کے اوپر بیٹھ کر لوگ آپ کی باتیں سن کر اس کے اوپر عمل کر کے, تو آپ کو سر مین سٹریم میں لوگ کیوں نہیں لیتے, آپ کے فائدے سے کیوں نہیں, آپ کی ہونے سے کیوں نہیں فائدہ اٹھاتے؟ بیان ہے آپ نے ایک بات کی انٹرو میں, ہم نے کہا کہ لوگ وہ نہیں سمجھتے, جس چیز کو اللہ فائدہ دینا اس چیز کو بندے سے فائدے کی توقع نہیں رکھنی چاہیے. بہر آپ آئیے, آپ اس خدا سے مانگتے ہیں جو خدا سب کو دیتا ہے اور جو عزت اور ذلت کا مالک ہے, تو کیوں نہ اسے اللہ کے سامنے سجدہ کرے جو 100 سجدوں سے آپ کو رہائی دیتا ہے. میں اصل چیز پہ آ جاؤں, میرے سے اس کو کرٹیسائز کرنے سے وہ بہت برا مانے, میرے ایک دوست جو ہے ملک سرور صاحب مجھ سے ناراض ہے اور اس حد تک ناراض ہے کہ شاید بات کا جواب نہیں دیتے, لیکن اللہ ناراض نہیں ہونا چاہیے. اللہ جب راضی ہوتا ہے تو پبلک عوام ناراضی ہوتی ہے اور عوام الناس آپ کے ساتھ ہوتی ہے. وہ اس کو میں نے بتایا, جب آپ فورسلی کسی کرکٹر کو کھیلتے ہیں تو اس کا مطلب آپ کا بوٹ بینڈ ان ورک ہے, بکھن کی طرح کاٹ لیتے ہیں, ایسے ڈرائیو کرتے ہیں بکھن کی طرح کرتے ہیں, ایسے ہلکا سا پش کرتے ہیں, بال کی لائن میں آتے ہیں, اس کی ڈائریکشن آپ کی بلے کی سے ہیڈ پوزیشن صحیح ہوتی ہے, فیٹ پوزیشن صحیح ہوتی ہے, تو آپ کا بال رائٹ پوزیشن پہ جاتا ہے. جب بوٹم ہیڈ اس پہ آتا ہے تو اسی جگہ سے گیند اونچا چلا جاتا ہے. تو میں نے اس کو کہا ٹھیک ہے وہ بڑا پوٹینشیل ہے, اسے آپ نے کپتان بنا رہے ہیں, بننا چاہیے. میرے خیال میں اس ٹور پہ زمبابوے کے ٹور پہ اب سائم ایوب یا کسی نئے لڑکے کو کپتان بناتے ہیں, جیسے دنیا میں کرتے ہیں کہ آپ جس چھوٹے بال اس پہ اپنا آپ اس لوگوں کو لاتے ہیں جو پروموشنز کے لیے ہوتے ہیں اور فردر فیوچرز کے لیے آپ کپتان ہوتے ہیں. میں آغا کے خلاف نہیں, آغا کا ہم سب نے فیور کیا. آغا کی ایج اس جگہ پہ پہنچ چکی ہے جہاں پہ وہ دور رس کپتان نہیں ہوگا. آپ چھوٹے بچے کو کپتان بنائیں گے, ان دا لانگ رن وہ آپ کا ایک اچھا کپتان ہوگا, اگرچہ یہاں پہ پاکستان میں ٹانگیں نہ کھینچی گئی. تو میں سمجھتا ہوں کہ آپ نے کچھ پلیئرز ایسے رکھے, عبداللہ شفیق کو رکھا, کچھ پلیئرز آپ اور بتائیے گا جو رکھے. پاکستان میں حارث روف تھا, اور اس کے بعد جو پرانے کھلاڑیوں کا نام لیجیے گا یا نئے کھلاڑیوں کا نام لیجیے گا, جس طرح بھی آپ بتائیے گا. تو پرانے کھلاڑی میں یہ کھلاڑی ہے نا, اس میں اگر میں نام بول دوں, آسٹریلیا کے خلاف ODI سیریز میں عامر جبال ہے, عبداللہ شفیق ہے, اور عرفات منہاس ہے, بابر اعظم ہے, فیصل اکرم ہے, حارث روف ہے, اور اس کے بعد حسیب اللہ ہے وکٹ کیپر, جس کے لیے بلوچستان بہت زیادہ آپ نے جو نا مطلب کامران غلام ہے, جس کو بالکل کامران غلام کا نام پہلے لینا غلام بنا دیا تھا جی اسے. ہاں جی بالکل, لیکن یہ ہے کہ اس نے کامیابی کے ساتھ کامران ہوا ہے. بالکل بہت بڑی بات ہے, غلامی سے کامرانی. اور پھر اس کے بعد محمد حسنین, وہ اس کا کم بیک ہوا ہے. اس میں ڈیفینیٹلی جو ہے نا وہ آپ کا جو وہ دھوکا کپ, سوری وہ چیمپئنز کپ جو تھا اس میں اس نے اچھا پرفارم, ٹاپ وکٹ ٹیکر ہوا, اس کو جو ہے نا اس کا بینیفٹ دیا گیا ہے, اور گڈ وشز ہیں اس کے لیے, مطلب کہ جو ہے نا وہ اچھا بالر ہے. اچھا اس کے بعد پھر محمد رضوان ہے جس کو اب کیپٹن اناؤنس کر دیا گیا ہے. عرفان نیازی ہے, اور نسیم شاہ کا کم بیک ہوا ہے. پھر اس کے بعد سائم ایوب ہے, اور سلمان علی آغا نائب کیپٹن اناؤنس ہو گئے, اور شاہین شاہ افریدی. تو یہ ہیں آسٹریلیا کے لیے ODI سیریز کے لیے. اور اس کے بعد T20 سیریز کے لیے عرفات منہاس ہے, پھر بابر اعظم ہے, حارث روف ہیں, حسیب اللہ وکٹ کیپر ہیں. پھر اس کے بعد جہاں داد خان اچھا آل راؤنڈر ہے. پھر اس کے بعد محمد عباس افریدی ہے, یہ بھی اچھا. پھر اس کے بعد رضوان ہے, پھر کیا اس کا عرفان نیازی ہے, نسیم شاہ ہے, عمیر بن یوسف ہے, یہ بہت بولا جی, بالکل اچھا. پھر اس کے بعد صاحبزادہ فرحان ہے, اس نے بھی بہت اچھا پرفارم کیا, اور گڈ انڈکشن ہے. سلمان علی آغا, شاہین افریدی, اور سفیان مقیم, اور عثمان خان ہے. یہ T20 ہے آسٹریلیا کے خلاف ہے.
अच्छा जी, एक नज़र नहीं आ रहा, मेहरान मुमताज़ जो है वो लेफ्ट आर्म स्पिनर है, वो नहीं कहीं नज़र आ रहे इस दोनों सीरीज़ के लिए नहीं है। अगर इजाज़त दें तो मैं जल्दी से जो है ना वो जिम्बाब्वे के खिलाफ जो ना आमिर जमाल है जिम्बाब्वे के खिलाफ ओडीआई सीरीज़ में, आमिर जमाल है, अब्दुल्ला शफीक है, इब्रार अहमद है। इब्रार अहमद आए हैं ऑस्ट्रेलिया के नहीं उसके जिम्बाब्वे के खिलाफ, और फिर उसके बाद अहमद दानियाल हैं, फैसल अकरम हैं, हारिस रऊफ़ हैं, फिर उसके बाद हसीबुल्ला हैं, कामरान गुलाम हैं, मोहम्मद हसनैन है, मोहम्मद रिजवान है विकेट कीपर, और उसके बाद इरफान न्याजी हैं, साइम अय्यूब हैं, सलमान अली आगा हैं, और शाहनवाज धानी ये इसमें आए हैं। शाहनवाज धानी ऑस्ट्रेलिया के ख़िलाफ़ नहीं है। तैयब ताहिर भी इसमें आए हैं उसके खिलाफ, जिम्बाब्वे के ख़िलाफ़। और फिर उसके बाद T20 में अहमद दानियाल हैं, अरफात मिनास हैं, हारिस रऊफ़ हैं, हसीबुल्ला हैं, फिर उसके बाद जहांदाद हैं, मोहम्मद अब्बास अफरीदी हैं। यहाँ पर जो है वो मोहम्मद रिजवान नहीं है, यहाँ पे मोस्ट प्रोबेबली जो है वो सेकंड यानी कि नायब कप्तान को ही कप्तान बना दिया जाएगा। लेकिन यहाँ पर वाइस कैप्टन कौन होते हैं, इट्स अप टू दैट डिसीजन कि वो क्या करते हैं। उमर बिन यूसुफ हैं, फिर उसके बाद कासिम अकरम हैं, साहिबजादा फरहान हैं, सलमान अली आगा हैं, सुफियान मुकीम है, तैयब ताहिर है और उस्मान खान है।